वसीला उर्दू टीवी आपके रूबरू। अदालत से डॉक्टर अबू बकर अब्बास साहब से दिल्ली यूनिवर्सिटी शोबा उर्दू से ताल्लुक़ रखने वाले तो तशरीफ़ लाए और अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। इस नशिश की कई अहम खूबियाँ रही। एक पे एक इसमें 10 मकाले पढ़े गए और बाज़ ऐसे लोगों को इसमें मौका दिया गया, ऐसे इलाके के लोग शामिल थे जहाँ सेमिनार का कल्चर नहीं है, या अगर कल्चर है तो इन लोगों को पूरी तरह से नज़रअंदाज कर दिया जाता है। तो ऐसे लोगों से इस प्लेटफॉर्म से मकाला पढ़ाना बड़ी बात है। और दरअसल सेमिनार का मकसद ही ये होता है कि हम लोगों को ढूंढें इस बात कहाँ है, किसको हम सेटल कर सकते हैं, किसको हम बना संवार सकते हैं। तो हम पहले ढूंढते हैं लोगों को मुख्तलिफ इलाकों से, उसकी तरबियत करते हैं, उसको मौका देते हैं। जब भी कोई नई किताब तैयार कर सकती हैं, उसमें बहुत से ऐसे मकाले भी आते हैं जिनमें आप लोगों ने दाव लगाया है। दूसरी बात यह है कि ऐसे बिल्कुल नए लिखने वालों के साथ साथ बहुत ही मारूफ और दोहरा मशहूर लोगों को भी आपने इसमें शामिल किया है, जिसके तजुर्बात उन लोगों तक मुंतकिल होंगे। सुहेल अकीम साहब हैं, सुहेल मलिक साहब हैं, दूसरे लोग हैं, आदिब अनवर साहब हैं। फिर ये जो सहाफ़त से जो अमली तौर पर वाबस्ते हैं, उन लोगों को भी बुलाया है। तो इस नशिश में जितने मकाले पढ़े गए, लिखा गए होंगे, बहुत ही खूबसूरत थे और मेहनतों काविश से लिखे गए थे। अब जाहिर है कि पहला मकाला मोहम्मद तैयब नुमानी साहब ने पढ़ा था मगरबी बंगाल के हवाले से, वहाँ सहाफ़त कल आज और कल के उन्वान से। देखिए तमाम मकाले बहुत अच्छे हैं, जो पढ़े हैं, बहुत मेहनत से लिखे गए हैं, उसमें कोई मनफी पहलू नहीं है। लेकिन चूँकि सदारत में जो लोग बैठे होते हैं तो उनकी जिम्मेदारी ये भी होती है कि कुछ आपको मशवरे दे सकें, जिसकी वजह से आपके मकाले की अहमियत मज़ीद बढ़ जाए। सो इनका मकाला वाकई अच्छा था, खूबसूरत था। फिर ये है कि अब जो जैसे शुरू में आपने तो ये पुराना तरीका हो गया हमारे यहाँ कि अब हम सहाफ़त में मज़मून लिखने को पहले हम सहाफ़त की तारीफ किया, फिर हम सहाफ़त सब जानते हैं। तो आप अपने मकाले से शुरू का अगर हिस्सा निकाल देंगे तो बहुत ही अच्छा होगा। और मगरबी बंगाल के हवाले से आपने बहुत अच्छी गुफ्तगू की, पूरा सहाफ़ती जो दौर है उसको कवर किया है। अब इसमें जो है मौलवी मोहम्मद बाबर की का जिक्र किया, उसको भी देख लीजिए, है ना। मगरबी बंगाल को बंगाली रहने दीजिए और जो जिक्र किया इस अलावा अगर ये कर देते शायद करने से पहले तो आपका मकाला बहुत ही मजबूत, बहुत ही मुनसबी और उस हवाले से बहुत अच्छा हो जाएगा। दूसरा मकाला पढ़ा परवेज़ आलम साहब ने मुश्ताक अकबर नवेसी और इब्तदाई प्रेस कवानीन के हवाले से। जाहिर जब हम कोई सेमिनार करते हैं तो प्रेस क्या है, सहाफ़त क्या है, अखबार किस तरह से निकलते हैं, माजी में उसकी क्या क्या कवानीन है, क्या क्या सारी चीज़ें हमें मालूम होनी चाहिए। इस एतबार से इनका मकाला अहम था। फिर सहाफ़त का एक पहलू ये भी है कि प्रेस में क्या क्या कवानीन थे, इस हवाले से इनका मकाला बहुत ही अच्छा था और इस लाजमी पहलू को, सहाफ़त के इस लाजमी पहलू की तकमील करता था। बस हम ये कहेंगे, कहीं ये कहें कि अपने तासुरात इसमें शामिल कर लें, अपनी बात को मजबूत बनाने के लिए कुछ हवाले भी दे रहे हैं। बहुत से ऐसे मकामात हैं जो जहाँ आपने बयान किया वहाँ आप कुछ हवाले दे सकते थे अहम लोगों के, अहम किताबों के, तो मज़ीद मकाले का वक़ार आपका बढ़ जाएगा। वरना आमतौर पर लोग सोचेंगे कि आजकल का बच्चा उस तरह की बातें करें, वो सब कैसे हुआ। तो कुछ हवाले से आप अपनी मजबूत बात को मुस्तकिल बनाइए। मुर्शिद साहब ने बहुत ही अच्छा ये पढ़ा मकाला सफदर इमाम कादिर के किताबी कलम नवीसी के हवाले से। लेकिन सर मामला ये है कि सफदर इमाम कादिर साहब की कलम नवीसी का मैं ज़ाती तौर पर कायल हूँ, इसलिए नहीं ये मुझे पसंद करते हैं या मुझसे मोहब्बत करते हैं, इसलिए कि बुनियादी तौर पर ये अदीब है, नक़ाद है। और जो सहाफ़ियों में पहले जुर्रत होती थी वो अब जुर्रत तो उनके मालिक के पास चली गई है। अदीबों में वो जुर्रत अभी बाकी है, उन्होंने अपने पास रखा है।
تو اگر کالم نویسی میں کوئی ایمانداری کی باتیں کر سکتا ہے، جرات مندی کی باتیں کر سکتا ہے، تو کافی حد تک عجیب شاعر ہے تو اس روایت سے منسلک وہ پرانی صحابت کی روایت سے تو وہی کر سکتا ہے. تو ان کی یہ واقعی ایک طرح کی جرات ہے، یہ واقعی ہے انفرادی، بلکہ کبھی کبھی بغاوت کی حد تک یہ پہنچ جاتی ہے. اور جس طرح سے آپ نے مثالیں دی ہیں ان کی وجہ سے وہاں پہ وہ تو جیل میں جانے کے لائق ہے. اب یہ بچ گئے تو ان کی خوش قسمتی یہ ساری چیزیں. ہاں آپ یہ کر سکتے ہیں البتہ مشرق صاحب کہ اس کو مختلف حصوں سے اس مقالے کو اکثر بڑھا سکتے ہیں. اب اس میں یہ کر سکتے ہیں کہ ان کی سیاسی کالم نویسی ہے، ادبی کالم نویسی، تہذیبی ثقافتی یہ کالم نویسی، ان تمام چیزوں کا احاطہ کر لیجیے تو زیادہ بہتر ہوگا. ضمنی عنوان دینے کی ضرورت نہیں ہے، بس تمام چیزوں کا آپ کرنا چاہیے. بہت اچھا مضمون پڑھا آپ نے، مبارکباد. مصطفیٰ علی سروری صاحب اردو صحافت کے حوالے سے انہوں نے مضمون کو نہیں پڑھا تھا، تقریر کی، اور میرے خیال سے چونکہ اردو کے حوالے سے اردو پہ ان کو بہت ناراضگی تھی، اور ان کو اردو صحافت پہ بہت ناراضگی تھی، ہمارے گوہر بھائی کو ان پہ بہت ناراضگی تھی، اور یہ کافی حد تک جائز بھی ہے. وہ اردو میں مقالہ لکھ کر کے لاتے تو شاید زیادہ بہتر ہوتا. انگریزی میں لکھا ہوا تھا تو یہ شاید بہت اچھی بات نہیں ہے اردو سے مناد کے لیے. لاٹ طرح سے تقریب ہوتی ہے تو لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ منموہن سنگھ جو پڑھ رہے ہیں وہ ہندی میں لکھی ہوئی اسکرپٹ ہے یا اردو میں، تو نہیں وہ دائیں طرف لگ رہی ہے، اس کا مطلب اردو میں لکھی ہوئی ہے. یہ ساری چیزیں دیکھی جاتی ہیں سمجھا کر، یہ ساری چیزیں بھی ہیں. چلیے ہم تب تک اردو اخبار کا بنیاد ہوتے رہیں گے، بہت ہو چکے. ایسا ہے نہیں. ہندی اخبارات پڑھ کر کے دیکھیے، انگریزی اخبارات پڑھ کر کے دیکھیے، ٹائمس آف انڈیا پڑھ کر کے دیکھیے، اردو سے زیادہ خراب ہے. دینک جاگرن دیکھیے، اردو سے زیادہ خراب حالت ہے. وہاں صورت ہے معلوم ہے کہ یہ خبر جھوٹی ہے، اشتہار ہے، اس کے باوجود پورے سفر میں آپ اس کو شامل کر رہے ہیں. تمام کی اخبارات میں ان کے کلیکشن میں کیا ایک اردو کی اخبار میں ایسی چاپلوسی نہیں. یہ تو بڑی بات ہے. اردو صحافت کا فرق دکھتا ہے. اور کم از کم اردو کے نامہ نگار موجود ہوتے ہیں اسپاٹ پہ، بھلے ہی وہ چھپی ہوئی خبر ان سے لے، لیکن وہ موجود ہوتی ہے. یہاں بھی اردو کے موجود ہوں گے. وہ یہ کہیں گے کہ آپ نے رپورٹ ہمیں بنا کے دے دیجیے اپنی صحت پسندی کی وجہ سے، لیکن ایسا نہیں ہوگا. وہ ہندی یا انگریزی اخباروں کی طرح آفس میں بیٹھا ہو اور یہاں سے ہم فیکس کر دیں یا ای میل کر دیں، اس کو وہ شامل کر دیں. تو گراؤنڈ پہ تو موجود ہوتی ہے اردو ہے، تو پھر کتنی شکایت ہے. اردو اخبار دکھتا ہے، چھپتا ہے، ٹھیک ہے. میں اس میں چونکہ مسلمانوں سے متعلق ہوتا ہے، لوگوں نے ہم پہ زبردستی یہ تھوپ دیا، ہم ماننے کو تیار نہیں ہے. اردو سے مسلمان کی زبان ہے. اب جب تھوپ دیا ہے، آپ لوگ ڈوبے ہوئے جہاز سے کود کود کے بھاگ جائیں گے تو مجبوراً مسلمانوں کو بچانا پڑے گا. وہ بچا رہے ہیں، ہماری غلطی نہیں. ہم تو ڈوبے ہوئے جہاز کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں. بھاگ تو آپ لوگ ہیں، بھاگے آپ ہیں. تو ایسا بھی اردو والے نہیں کر رہے ہیں. اب چونکہ ان کے لیڈر کی خاصی تعداد مسلمانوں کی ہے تو ٹھیک ہے، مذہبی باتیں بھی ہوتی ہیں، ایسی باتیں بھی ہوتی ہیں، لیکن کوئی بھی ایسا اردو اخبار نہیں ہے جس میں خواتین کے کالم نہ ہو، بچوں کے کالم نہ ہو، کچن سے متعلق نہ ہو، اسپورٹس نہ ہو، عالمی پیج نہ ہو، ساری چیزوں کی فلم نہ ہو، ادب نہ ہو، حالات حاضرہ میں تبصرہ نہ ہو، قلم نہ ہو. کس چیز کی کمی ہے؟ پھر رونا کیسا؟ تو رونا رو چکے جتنا رونا تھا ہے اردو اخبار کے بارے میں، ایڈیٹر کے بارے میں بہت صاحب نے صحیح کہا. جب ہم اردو اخبار نکالتے ہیں تب ہمیں اندازہ ہوتا ہے. اور تنخواہ کا معاملہ ایسا، انگریزی اخبار جو ہے کارپوریٹ سیکٹر نکالتا ہے. اردو اخبار وہ لوگ نکال رہے ہیں جنہیں اردو کی فکر ہے. کارپوریٹ سیکٹر ایک جگہ ایک رپورٹر کو ہزاروں روپے دے سکتا ہے، ہم نہیں دے سکتے. ہمارے پاس اتنا سرمایہ نہیں. ہمیں آپ ایڈ دینے، سرکاری ایڈ دینے کی کوتاہی کرتے ہیں. کس اخبار کو الیکشن میں ایڈ ملتا ہے کہ پورے پیج پہ فلاں جی کی اور فلاں جی کی تصویر چھاپ دیجیے؟ نہیں ملتا ہے. پیسے ہمارے پاس کہاں سے آئیں گے؟
एड हासिल करते हैं तो मुस्लिम दुकानदारों से, जिसकी दुकान खुद नहीं चलती है, वो इस लालच में ऐड देता है कि इसकी वजह से दुकान चलने लगेगी। तो वसाइल की कमी के बावजूद अगर इतना अहम काम कर रहा है उर्दू अखबार के एडिटर, तो ये मुबारकबाद के लायक है। रमीशा कुमार साहब ने उर्दू सहाफत का रंग हम के उन्वान से मजमून पढ़ा, बहुत ही अच्छा था, लेकिन थोड़ी सी तरमीम की जरूरत है। देखिए रंगवा हम उन्वान से मुझे लगा कि वाकई उर्दू अखबार के हवाले से उसके जितने रंग हैं जितने आगे उसमें गुफ्तगू होगी, लेकिन आपने भी वही बोलना शुरू कर दिया, वही बोला, वही शिकायत है, वही शिकायत। रंग का देखिए, उसका रंग देखिए, उर्दू अखबार में क्या क्या चीज़ें हैं, क्या क्या तलबू है, कैसी कैसी चीज़ें हैं और क्या होनी चाहिए, तो ये सारी चीज़ें देखना चाहिए। और फिर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को उसमें शामिल मत कीजिए, या कीजिए तो दूसरे हवाले से कीजिए, उर्दू के हवाले से कीजिए। ठीक है, रमेश कुमार बहुत अच्छा कर रहे हैं ऐसा, बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि हिंदुस्तानी जर्नलिस्ट की अगर कोई आबरू बचा रहा है वो तनहा शख्स है, रमेश कुमार। इसके अलावा कोई नहीं है, मतलब मेन स्ट्रीम मीडिया वैसे तो बहुत है। तो ये है, तो आपने उर्दू अखबार में का जो रंगो आम है वो तो नहीं हुआ, लेकिन आपने मजमून में बहुत से रंगो आम डाले हैं, शिकवे हैं, शिकायतें हैं, मजहब है, तकलीम है ना, सारी चीज़ें आ गई हैं। उसको किसी एक फोकस में कंसंट्रेट कीजिए। मजमून का मतलब ही होता है शायरी नहीं है कि ये कर लिया, बहुत ही अच्छी बातें लिखी आपने, तो उसके बाद एक मरतब करना है और ये सारी चीज़ें कर लेंगे तो बेहतर हो जाएगा। मोहम्मद मरजान अली साहब स्कॉलर हैं हमारे, गालिबन पटना से क्या कहाँ से तशरीफ लाए थे। पंच की रवायत के हवाले से हमने मजमून पढ़ा और साबित ये किया कि पंच नाम का अखबार बिहार पंच पहले बिहार में शुरू हुआ, यानी अव्वलियत उसको है। ठीक है, ये भी एक तरीका है अव्वलियत साबित करने का, अच्छी बात है, लेकिन और इन्होंने इसका सबूत भी दिया कि किसने लिखा है, क्या क्या है, और ये भी कि किस तरह से फिर उसका ज़रीफ़ाना मीनिंग इससे वाबस्ता हो गया, पंच के नाम से कहाँ कहाँ से निकले, तो मालूमाती था, ये बहुत ही अच्छा था। और स्कॉलर से हम इससे ज़्यादा उम्मीद नहीं कर सकते, इस हवाले से आपका मजमून बहुत ही अच्छा था, मुबारकबाद। रफ़िया नौशीन साहबा का क्या कहना, साहब में ख़वातीन की सूरत हाल और उनके मसाइल का जायज़ा लिया और ये बहुत ज़रूरी था। ख़वातीन को हम लोग नज़रअंदाज करते रहे, हमेशा नज़रअंदाज करते रहे, बहुत बेईमानी की हम लोगों ने मर्दों ने ख़वातीन के साथ। मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद की आधे हयात पढ़ कोई खातून का जिक्र नहीं, जितने तज़किरे लिखे गए, मीर ने तज़किरा लिखा, किसी खातून का जिक्र नहीं, बेटी उनकी शायरा, मम्मी ने महबूबा शायरा और बहुत सारी शायर उस ज़माने में, किसी तज़किरा नहीं उसका नाम नहीं शामिल किया खातून का। मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने एक खातून शायर का नाम शायद लिखे, तो बेईमानियाँ तो हम करते रहे, तो हर दिन में करते रहे। तो अगर रफ़िया नौशीन साहबा जैसी खातून हो जो अपने हक़ की आवाज़ बुलंद कर सकती हो, तो ये मुबारकबाद को जायज़ है। बिल्कुल ही इसकी कदर करनी चाहिए, और ख़ास तौर से जो वो कौन से जिस पर बहुत सी मुस्लिम औरतों को टारगेट किया गया था, उसमें नाम इनका भी था। और दिलचस्प बात यह है कि उसमें सिर्फ ऐसी ख़वातीन को टारगेट किया गया था जो बोल्ड हैं, बहादुर हैं, बेबाक हैं, अपने बात हिम्मत से कह सकती हैं। तो उनकी हिम्मत को हौसले को तोड़ने के लिए किया गया था, लेकिन काबिल मुबारकबाद ये तमाम औरतें, उन तमाम औरतों के लिए फख्र है कि उनमें से किसी का हौसला टूटा नहीं है। शबनम परवीन साहबा स्कॉलर हैं, सफरनामा निगारी और साहबत वेजिटेबल मजमून हर जगह का पहला मजमून था और बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा। ये तो ब्रेक करना चाह रहे थे, लेकिन उन्होंने नहीं देखा, ये अच्छी बात है, नए नए मजमून निगारों के लिए ये अच्छी बात है। मुझे तो शायद कोई बात नहीं कह पाती, तो उन्होंने पढ़ा। अब देखिए जो सफरनामा और ये साहबत कैसे बहुत ही अच्छा मजमून, दोनों को रिलेट कर देना चाहिए। अब जहाँ साहबत में सफरनामे में हज़रत आदम का जिक्र कर रही है, नूह की सफ़र का जिक्र कर रही है,
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر کا ذکر کریں اچھی بات ہے. اس کا رشتہ صحابت سے قائم نہیں ہوتا ہے. صحابت سے رشتہ قائم کرنا ہے سفر ناموں کا. ابن بطوطہ کو کیجیے, واسطو ڈی گاما کو کیجیے, کمبل پوش کا آپ نے ذکر کیا, یہ بہت ہی اچھا ہے. تو یہ سارے جس جو چین سے آیا تھا فرانس صاحب اس کا ذکر کیجیے. تو اگر ان لوگوں کا ذکر آپ کرتی ہیں تو آپ کا مضمون بہت ہی کمپلیٹ, بہت ہی اچھا ہو جائے گا کہ صحابت سے سفر نامے کا رشتہ کس طرح سے جڑتا ہے. اور ان تمام لوگوں کے سفر نامے دراصل صحابت کے, اس پر جب ہم پڑھتے ہیں تو صحابت کا مقصد یہ ہوتا ہے. بہت بہت مبارکباد, بہت ہی اچھا مضمون ہے. ڈاکٹر سہیل ملک صاحب ہمارے بہت ہی سینئر صاحب بھی ہیں, بہت ہی سنجیدہ صاحب بھی ہیں, اچھی افسانے نگار ہیں, بہت اچھی نظریے بھی ہیں. اور مجھے یاد ہے کہ جب یہ نئے دور کے ایڈیٹر بنے تھے تو ان کو ان کی جو خارجی حیت ہے, ظاہری شکل و صورت ہے, وہ بھی انہوں نے بہتر بنا دی تھی جمالیاتی نقطۂ نظر سے, اور اس کا معیار بھی بہت بلند کر دیا تھا مواد کے اعتبار سے. یہ بہت ہی نہایت قدر ہے ہمارے ساتھ, بہت اچھا مضمون پڑھا. اور وہ اس جہت پہ ان کی نظر گئی جدھر ہماری عام طور سے نہیں جاتی ہے. صحافت کے حوالے سے لوگ خبر میں الجھ جاتے ہیں, اس کی ٹیکنیک میں الجھ جاتے ہیں, اس کے سرکولیشن میں الجھ جاتے ہیں. لیکن صحافت کی زبان, انہوں نے بہت اچھی بات کہی کہ دیکھیے زبان جو عوام تک پہنچتی ہے وہ پہنچتی ہے صحافت کے ذریعے, شعر و شاعری کے ذریعے نہیں پہنچتی, خواص تک پہنچتی ہے. شعر میرے لوگوں کے خواص پسند پر گفتگو مجھے عوام سے ہے. میری عوام تک آپ کی بات زبان کیسے پہنچے گی؟ صحافت کے ذریعے. صحافت جب تک پیچھے کی پورے بلند ہے کہ کردار آپ لوگ کرتے ہیں نا تو بار بار پیچھے کی طرف مڑ کر کے دیکھتے ہیں, ماضی کی طرف دیکھتے ہیں سارے کے سارے. تو ماضی کی طرف دیکھنا برا نہ صحیح, لیکن یہ تو ضرور ہے کہ مستقبل کے سفر میں آپ اپنے سفروں سے پیچھے ہیں. تو زبان کا معاملہ بھی یہی ہے کہ یہ مستقبل ہے, وہ مستقبل ہے. اردو زبان کی جو سب سے بڑی خوبی ہم انگریزی کی وہ یہ کہ ہر نئی چیز کو, ہر نئے لفظ کو, ہر نئی زبان کو قبول کر لیتی ہے. یہ تو ہندوستان کی طرح سے ہے نا, ہندو مسلم سکھ عیسائی مختلف طرح کی ذاتیں, ہمیں کسی سے پرہیز نہیں ہے. اردو واحد زبان ہے جسے دنیا کی کسی زبان سے پرہیز نہیں ہے. اس کو تو آپ کو کرنا ہوگا. یہ کیا کہ مستعمل ہے, اساتذہ نے ایسے استعمال کیا ہوگا, اساتذہ نے استعمال, ہم کیسے استعمال کر رہے ہیں. وقت کی ضرورت یہ ہے. پہلے کمپیوٹر نہیں تھا, موبائل نہیں تھا, اساتذہ اس کا ذکر نہیں کر سکے, تو ہم نہیں کریں گے. ہم تو کریں گے, انٹرنیٹ کا ذکر ہم کریں گے. ہم تو صحافت دیکھ رہے ہیں نا, ہم زمانے کے ساتھ چلیں گے, بلکہ آئندہ کیا آنے والا ہے اس کی بھی کوشش کوئی کریں گے. اس حوالے سے ان کا مضمون بہت ہی اہم تھا. سہیل وہی صاحب کا. سہیل انجم صاحب نے ایک میرے بہن کی طرف اشارہ کیا کہ مذہبی صحافت بھی کوئی چیز ہوتی ہے. اب چونکہ صحافت یا ادب کا نام جیسی آتا ہے تو مذہب کا نام لینا ہم گناہ سمجھتے ہیں. اگر ہم سمجھتے ہیں کہ شاید ہم کوئی گناہ کہہ رہے, مذہب کا نام کیسے لیں. مذہبی ادب بھی ہوتا ہے. اسلامی ادب جب شروع کیا انتظار حسین نے, ممتاز شریف نے, سلیم اختر نے, ہندوستان میں حسن عسکری نے, ہندوستان میں فرید وغیرہ, کسی بھی عالمی فکشن نگار کا فکشن اٹھا کر کے پڑھ لیجیے اور مجھے بتائیے اس میں مذہب نہیں ہے. گولکی کو پڑھیے, ٹالسٹائی کو پڑھیے, پورا امریکن لٹریچر پڑھیے, سب میں ہے کرسچینٹی ہے, صحافت میں بھی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اسلاموفوبیا کہہ کے ہمیں بہت ہی مدعو کرنے کی کوشش کی گئی, ایک کونے میں دیوار سے لگانے کی کوشش کی گئی, لیکن بعض لوگ اس کے لیے اٹھ کر کے کھڑے بھی ہوئے. کینیڈا کا پرائم منسٹر آیا, اس نے کہا کہ یہ غلط ہے, ہم لوگ غلط کر رہے ہیں, نہیں ہونا چاہیے ایسا. یہ ساری چیزیں ساتھ دینے والے لوگ ہیں. تو مذہبی صحافت تو بھی ہے. اور صحیح بات یہ ہے کہ مولانا ابوالکلام آزاد کی جو بلال اور جلال یہ سارے اخبار یہ کیا ہے, انہیں مذہبی صحافت بھی پیش کرتی ہے. وہ جب بلکان کو مذہبی نقطۂ نظر سے دیکھ رہے ہیں, خلافت تحریک کو مذہبی نقطۂ نظر سے دیکھ رہے ہیں, تو پوری مذہبی صحافت ہے. انہوں نے مدرسے کی طرف کیا, صحیح ہے بھائی, مدرسے کا آغاز ہی جنگ آزادی کے وقت
ठीक है हम दहशत गर्द कर रहे हैं, कह रहे हैं, इल्ज़ाम लगा रहे हैं, लेकिन वो तो आज़ादी के लिए कायम हुआ था। ये सारी चीज़ें उनको जगह देनी चाहिए, उनका साथ में से होना चाहिए। बस पहले जो से साफ सुथरी दरखास्त है कि जब आपने सबको शुमार कर लिया, देवबंदी को, बरेलवी को, अहले हदीस को, किसको किसको, दो और लोगों को आप इसमें शामिल कर लीजिए, जो अहम रसाई हैं। मौलाना अब्दुल आलम मौजूदी का तर्जुमान पढ़ा, खासे मजहबी सियासी आदमी थे और वो रिसाला भी इसी नोयत का था और आमीर उस्मानी के तजद्दुद को आप लोगों की ख्वाहिश की बहुत बहुत शुक्रिया। Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications.